वालेकुम गाइस, क्या हाल है। हम जा रहे हैं यहाँ से चश्मे से पानी भरने और आप इस टाइम देख सकते हैं मौसम कितना प्यारा है। वो क्या कहते हैं, कातलाना मौसम है। ये देखें, बादल हैं, ठंडी हवा है, आवाज़ आ रही होगी हवा की। क्या मज़ेदार मौसम है। और मज़ेदार मौसम हो, अच्छा मौसम हो, फिर उसमें आपके साथ वो बंदा हो जो आपका पसंदीदा हो। किधर गई? हाँ, तो फिर और भी मज़ा आता है। हम दोनों आए हैं पानी भरने के लिए यहाँ से। पानी खराब हो चुका है। हाँ, बारिशों की वजह से हमारे होटल का पानी हो चुका है ख़राब। बिल्कुल पानी इस तरह का आ रहा है जिस तरह से नहर का पानी होता है। तो लोग पता नहीं यहाँ पे आते जाते तेरी मन जी। तो यहाँ पे ठंडी हवाएं, बिल्कुल खामोशी, एकदम से कहीं से कोई शोर या कुछ थोड़ा बहुत, कोई ना कोई गाड़ी गुजरती है एक आध, इसके अलावा तो कोई बिल्कुल रश ही नहीं है मरी में। हाँ, शाम के टाइम होता है रश, लेकिन उस टाइम ये मसला होता है कि जी हुकूमत का ऐलान है कि जी रात 8 बजे दूसरी टक शॉप्स वगैरह और रात 10 बजे खाने वाले होटल बंद कर दें, क्योंकि मरी जो है ना वो 10 बजे खुलता है। आवाम की आंखें 10 बजे खुलती हैं, लेकिन यहाँ पे जो मुल्क की सूरत हाल चल रही है ना, उसके मद्देनज़र यहाँ पे भी 10 बजे स्मार्ट लॉकडाउन का नफाज किया जाता है और बंद कर दिया जाए। किधर कौन सा फल लगाऊं? ओ वाह, यहाँ पे इसने कुछ फल इजाद किया। यहाँ पे कोई फल नहीं है, ये सिर्फ फूल है। ये किधर है? अभी ये पकेंगे। अच्छा, ये पकेंगे। बहुत मजे के खट्टे। अच्छा भाई, हमारे सुनने में आ रहा है कि ये पकेंगे। अब पता नहीं ये है क्या। पहाड़ी कोई फल है। हाँ, फल नहीं है, इस पे फूल लगेंगे सिर्फ। ये देखो लगे हुए, ये कुछ लगे हुए। तो हम यहाँ पे चश्मे के उन मरजा से खा के हम यहाँ पे चश्मे के करीब पहुँच चुके हैं। और ये क्या ही कह दूँ मैं, बस वो क्या कहते हैं, सराइकी का एक मशहूर मकूला है कि मस्सेर तैंडे बाद क़यामत है। ये मौसम देख के मुझे वही मकूला याद आ रहा है कि मस्सेर तैंडे बाद क़यामत है। तो हम चश्मे के पास ओहो, यहाँ पे एक मरीज़ पड़ा हुआ है। हम देख सकते हैं कि एक्सीडेंट हुआ रिसेंटली। पता नहीं ये गिरा है या एक्सीडेंट हुआ है रिसेंटली। तो ये बेचारा बड़ी ज़ख्मी हालत में, इसका कुछ मेरे ख्याल में ऑपरेशन वगैरह होगा, उसके बाद ठीक करके इसको यहाँ पे लगाएंगे। लेकिन अब हमें नहीं पता कि इसको हुआ क्या है। खैर, हमने इसकी अयादत की है तो अच्छी बात है जी। आ जाओ। इसके अलावा चिड़ियों के चहचहाने की, तोते, लालियाँ। ओ, ये कौन से फूल हैं? ये हैं जी फूल, पता नहीं कौन से हैं, इनका हमें नहीं पता। जूम करके ये लें जी, जूम में देखें गाइस। बस इतने ठीक हैं या और जूम करें? बात तो तुम्हारी ठीक है, थोड़ा बहुत जूम कर लेना चाहिए। ओहो, अंकल तो ऐसे आ रहे हैं जैसे इन्होंने जाके मरी पे लॉकडाउन खुलवाना है सारा माल रोड पे। ये पाकिस्तान रेड क्रिसेंट सोसाइटी ट्रेनिंग सेंटर, इसके हम बिल्कुल साथ साथ जा रहे हैं। ये यहाँ पे कुछ पौधे आपको नज़र आ रहे होंगे, ये है यहाँ पे, इन पे ब्लूबेरी कहते हैं वो लगती है। यहाँ से हम देखेंगे, ये जो पिछली दफ़ा बारिशें आई हैं उस वजह से यहाँ पे बड़ा नुकसान हुआ है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ से ये दरिया गली, झीका गली और घोड़ा गली में भी बहुत नुकसान हुआ है। यहाँ से आप देख सकते हैं। उफ़ अल्लाह, हाय मैं मर जाऊँ, क्या मौसम है। चाचू इंस्पेक्टर लगने आ, इन्ह की भी असा नहीं, हेड कांस्टेबल ने, माय मिस्टेक। तो हम बिल्कुल पानी वाले चश्मे के करीब पहुंच चुके हैं। यहाँ से ये नीचे जो आपको बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं, ये यहाँ पे ये सनी बैंक में है। और ये यहाँ पे ये जो पिछले दिनों बारिशें और इस तरह के हाल हवाल थे, उन वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। आप लोगों ने वीडियोस देखी होंगी, अगर नहीं देखी हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी में मज़ीद वीडियोस मौजूद हैं। ये देखो, ये फूल दिखाने थे, ये वाले ये देखो ना नीचे लगे हैं ये वाले फूल। अब मुझे नहीं पता कि ये इनको क्या बोलते हैं, इन पे क्या लगता है। वैसे मेरे ख्याल से हमारे यहाँ तो इस तरह की स्ट्रॉबेरी होती है, पता नहीं यहाँ पे क्या लगेगा। ये बड़ी प्यारी जगह बनी हुई है बारिश वगैरह के लिए।
تو گائز ہم پہنچ چکے ہیں یہاں پہ چشمے کے قریب. اب ہم دیکھیں گے کہ کیا ہم یہاں پہ پہنچ سکتے ہیں, سروائیو کریں گے یا نہیں. ہمارے پاس پورے 20 لیٹر والی بوتل ہے اور ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا ہم اس کو اٹھا کے واپس لے کے جا سکتے ہیں. تو گائز اب ہمیں یہاں سے اوپر چڑھنا پڑے گا. دیکھتے ہیں ہم چڑھ سکتے ہیں یا نہیں. گائز دیکھنے میں کافی ٹف لگ رہا ہے, لیکن جہاں تک میرا خیال ہے ہم کر سکتے ہیں اور ہم اس کو کریں گے, کیونکہ ہاتھ تو ہم نے ماننا سیکھا ہی نہیں ہے. کیونکہ ویڈیوز ہماری چلیں یا نہ چلیں, لیکن ویڈیوز ہم بناتے ہیں. بے شک 2 بنائیں 4 بنائیں 1 ویو آئے, جتنے بھی ویو آئیں جلدی بلایا. ہاں, تو ہم ویڈیوز تو ضرور بنائیں گے بے شک. یہ یہاں پہ چھوٹا سا تالاب ہے, اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیوز بناتے رہنا چاہیے. کیونکہ مسٹر بیسٹ بھی سیدھے آتے ساتھ ہی ان کے ہاں کوئی 2 لاکھ 3 لاکھ سبسکرائبرز نہیں گر گئے تھے. باقی تھوڑی انگلش کمزور ہے, کمپرومائز کیجیے گا. باقی ہم یہاں پہ پہنچ چکے ہیں, ہار ماننے والوں میں سے ہم نہیں ہیں. پتہ نہیں ہم کمنٹری کیسی کر رہے ہیں, آپ کو پسند آ رہی ہے یا نہیں. یہ یہاں پہ ہم پہنچ چکے ہیں. ہم تھوڑا سا ٹف والے ایریے سے ہو کے جائیں گے. یہ یہاں سے بھی پانی آ رہا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ یہاں سے, اور یہ یہاں پہ ہم یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس والے میں بہت تھوڑا پانی آ رہا ہے. ہم اس سے بوتل بھریں گے اور اس میں کافی زیادہ مقدار میں پانی آ رہا ہے. مجھے امید ہے ہماری بوتل بڑی جلدی بھر جائے گی. اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پنجاب میں جہاں پہ ٹیوب ویل لگے ہوتے ہیں وہاں پہ اس طرح کے ہاؤس بنائے جاتے ہیں. یہ ریڈ کریسنٹ ویو کا سامنے سے فرنٹ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, اور یہ اوپر کافی جنگل ہے جہاں پہ ہم جانے کا رسک بالکل نہیں لیں گے. اور یہ یہاں پہ یہ ایک مسجد کے جگہ بھی مختص کی گئی ہے کہ اگر آپ آئیں اور یہاں پہ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں. اور یار یہ نہ کیا کریں کہ اگر آپ کہیں جاتے ہیں نا تو درختوں کو آگ لگانا بالکل بھی اچھا کام نہیں. اب آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں, تھوڑا زوم کر کے آپ کو دکھاتے ہیں, یہ دیکھیں درخت کو آگ لگا کے اندر سے کھوکھلا کیا ہوا ہے. تو یہ چیزیں بالکل بھی نہ کیا کریں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے کیسا پیارا ویو آ رہا ہے. اور میڈم یہاں پہ پانی بھر رہی ہیں, ہم یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں. تھوڑا اوپر چل کے دیکھتے ہیں وہاں سے کیسا نظر آتا ہے. ہو پائے گا. او واو, او یہاں سے بھی پانی آ رہا ہے, کیا بات ہے گائز. یہ دیکھ سکتے ہیں, ہم تھوڑا اس کے پاس تو جانے کی کوشش نہیں کریں گے کیونکہ یہ تھوڑا بہت نیچے ہے. کچھ ہو سکتا ہے جنگلی جانور بھی یہاں پہ ہوں, تو ہم یہاں سے اوپر سے اس کو دیکھتے ہیں. یہ یہاں پہ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. واہ کیا ہی خوبصورت نظارہ ہے. اور مجھے جہاں تک لگتا ہے یہاں پہ مچھلیاں نہیں. یہ ساتھ ایک پانی والا ٹینک بنا ہوا ہے, یہ بہت بڑی حوضی ہے, اس میں بھی پانی آتا ہے پر یہ نہیں پتہ کہاں سے آتا ہے. تو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں, اوف کیا ہی نظارہ ہے بھائی. اسی لیے کہتے ہیں مری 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 کے علاوہ یہ نظارہ کہیں اور نہیں ملے گا. دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا خوبصورت نظارہ ہے. تو آج کے ولاگ کو یہیں ختم کرتے ہیں. اگر آپ کو پسند آیا ہو تو لائک اور سبسکرائب بھی کیجیے گا, اور اپنے فیملی اینڈ فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا جو لوگ مری آ رہے ہیں یا مری آنا چاہتے ہیں. ہمارا مستقل سٹے یہیں پہ ہے. اگر آپ کو کوئی بھی ایڈوائس چاہیے ہو تو آپ مجھے کامنٹ میں میسیج کر کے پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ میں سے کوئی یہاں پہ گھوم پھر کے گیا ہوا ہے تو وہ مجھے ڈی ایم ضرور کرے کہ یہاں سے میں گھوم کے گیا ہوں, اس چشمے کو میں جانتا ہوں کہ یہ کس جگہ پہ ہے. یا اگر آپ آنا چاہتے ہیں, آپ کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے تو آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں. کامنٹ کریں, آپ کو کامنٹ میں آنسر مل جائے گا. اور اپنے فیملی اینڈ فرینڈز کے ساتھ ایسی خوبصورت ویڈیوز ضرور شیئر کیے کریں. تھینک یو, اللہ حافظ.